बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान अली आफाक और आपकी खिदमत में आज एक इंतहाई अहम कारगुजारी और एक स्टोरी, ट्रू स्टोरी और रियल स्टोरी लेकर हाज़िर हुआ हूँ। एक हमारे दोस्त हैं सवाबी से, वो ये कहते हैं कि मैं पिछले 12 साल से सूरह मुज़म्मिल 41 मरतबा पढ़ रहा था और सूरह जिन भी 41 मरतबा 12 साल से रोज़ाना पढ़ रहा था। और भी उन्होंने चीज़ें बताईं, लेकिन मेरी बंदिशें, मेरी रुकावटें, मेरी दीगर माशी सूरत हाल और अपने बीवी से जो ताल्लुकात थे वो बहुत कोई मिसाली नहीं थे। मैं जापान गया, मुझे वापस आना पड़ा, मैं कोरिया गया, वहाँ से नाकाम लौटा, मैं सऊदीया पहुँचा, वहाँ पे भी कामयाबी ना मिल सकी। इन हालात में मैं ये सोच रहा हूँ कि अब मुझे क्या करना चाहिए कि मेरे हाथ में जो पैसे हैं वो दिन ब दिन ख़त्म हो रहे हैं। जो ज़मीन और प्लाट मैं बेचना चाहता हूँ वो बिक नहीं रहा है और अगर यही सूरत हाल चलती रही तो हालात बहुत ही जल्द मेरे ऐसे हो जाएंगे कि मेरे पास खाने पीने को, बाल बच्चों के ख़र्चे को और अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात, जिसे आप कहें बिजली, पानी, दाल, रोटी, उसके लिए भी पैसे ख़त्म हो जाएंगे। तो मुझे कोई ऐसा अमल गाइड करें, मुझे कुछ ऐसा वजीफ़ा बताएं कि जिससे मैं कामयाब हो जाऊं। मैंने कहा भाईजान बात ये है, वजीफ़ा तो सूरह मुज़म्मिल 41 मरतबा रोज़ाना का आप कर रहे हैं, सूरह जिन 41 मरतबा रोज़ाना का कर रहे हैं, यानी यूँ समझे कि 2 घंटे के वजीफ़े आप पहले से कर रहे हैं। लेकिन ये देखें कि अगर आप वजीफ़ा सूरह मुज़म्मिल का 12 साल से कर रहे हैं तो इसकी 2 ही नीयतें हैं, या तो सवाब की नीयत है या कोई मकसद पेश नज़र है। अगर सवाब की नीयत है तो भाई फिर मकसद को तो निकाल दें बीच में से, और अगर मकसद को शामिल कर लें फिर सवाब को निकाल दें। लेकिन ये जो 41 मरतबा आप पढ़ रहे हैं और आपके हालात टस से मस नहीं हो रहे हैं, इससे आहिस्ता आहिस्ता ख़तरा ये है, आप तो मजबूत ईमान वाले हैं, लेकिन ख़तरा ये है कि आदमी ना उम्मीद और मायूस होकर कुरान पाक से बदज़न और बददिल हो सकता है कि अल्लाह का कुरान पढ़ो काम नहीं होता, और अगर अल्लाह का कुरान पढ़ के काम नहीं होता तो फिर दुनिया में कौन सी चीज़ ऐसी है जिसे पढ़कर काम होगा। लिहाजा सबसे पहले तो ये समझ लें कि अगर आपने सवाब के लिए पढ़ा था और सवाब की नीयत थी तो सवाब आपको मिल गया, क्योंकि कुरान पाक के एक एक हर्फ पर 10-10 नेकियां हैं। अब 12 साल का हिसाब लगाएंगे तो कंप्यूटर्स भी फेल हो जाएंगे। लेकिन अब आपको मैं अमल दे रहा हूँ चहल काफ का, ये पढ़ें, ये पढ़ने से इंशाअल्लाह और इसके ऊपर अमल करने से, जो तरीक़ा मैं लाएअमल में देता हूँ उसके करने से अल्लाह पाक आपकी तमाम मुश्किलात को, तमाम बंदिशों को, तमाम रुकावटों को दूर फरमाएगा। और जो आपने कारोबार बताया है इंशाअल्लाह उसको पहले हफ्ते 10 दिन में ही धक्का लगना शुरू हो जाएगा। उन्होंने काम शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने 1 हफ्ते के बाद ये बात बताई कि जी मैं जो कारोबार करता था, जो बिल्कुल स्टक था, बंद था सूरह जिन और सूरह मुज़म्मिल के पढ़ने से, और बग़ैर नेटवर्क और बग़ैर मौक्कलात और बग़ैर जिन्नात के रेस्क्यू के सिर्फ अल्फाज के पढ़ने से जो टस से मस नहीं हुआ था, एक हफ्ते की मेहनत से अल्हम्दुलिल्लाह चलना शुरू हो गया, सिरकना शुरू हो गया, और यूँ समझे कि वो बिस्मिल्लाह हो गई और वो पहिया माशी तौर से घूमना शुरू हो गया है। अब उन्होंने आगे बताया कि जी मेरा मसला है, जो मैं प्लॉट बेचना चाहता हूँ वो बिक जाए। मैंने कहा जी वो भी बिक जाएगा, उसके लिए आप यही अमल अपने प्लॉट पे, अपनी जगह पे, अपनी ज़मीन पर जाके करें। तरीक़ा भी समझा दिया, वो सारा किया, अल्हम्दुलिल्लाह उसका भी गाहक लगना शुरू हो गया। अभी बिकी नहीं है लेकिन मामलात बेहतर होने शुरू हो गए। वो जो जगह जिसको लोग औने पौने लेने के लिए भी तैयार नहीं थे और गिरा हुआ रेट लेने के लिए भी तैयार नहीं थे, अब करीब करीब मार्केट का रेट देने के लिए तैयार हैं। तो मैं सिर्फ इस वीडियो में ये बताना चाहता हूँ कि एक है अपनी सोच, अपनी फ़िक्र, अपने जहन से कुरान पाक की आयात, कुरान पाक की सूरतें पढ़ना और तादाद भी अपनी मुकर्रर करना, और एक है किसी माहिर मौलिद से, किसी आमिल से उस अमल का करंट, कुव्वत, ताकत और मौक्कलाती तस्खीर और मौक्कलाती सपोर्ट और ताउन हासिल करना। वो अगर हासिल हो तो इंशाअल्लाह वो काम जो सालों में नहीं हुआ
اللہ انشاءاللہ دنوں میں ہوتا ہے، ہفتوں میں ہوتا ہے، اور مہینے سوا مہینے میں نہ صرف کمپلیٹ ہوتا ہے بلکہ اللہ پاک آپ کی زندگی کے رخ کو بھی متعین فرما دیتے ہیں، اور آپ بھی کسی فیصلہ کن موڑ پر آ جاتے ہیں کہ اب مجھے پاکستان میں رہ کے کام کاروبار کرنا ہے یا پاکستان سے باہر جانا ہے۔ اب الحمدللہ وہ پلان کر رہے ہیں پاکستان سے باہر UK میں سیٹل ہونے کا۔ اب انشاءاللہ بہت جلد ان کے وہ ساری چیزیں سیٹ ہو جائیں گی۔ اللہ پاک ان کو برکتیں، ترقیاں، عافیتیں نصیب فرمائے، اور ہم سب کو بھی اس ویڈیو سے یہ سبق حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے کہ صرف پڑھنا، اندھا دھند پڑھنا اور دیوانہ وار پڑھنا کامیابی نہیں ہوتا، بلکہ سوجھ بوجھ سے، شعور سے اور کسی ماہر سے کسی چیز کا کرنٹ لے کے پڑھنا اور کرنٹ لے کے چلنا اصل چیز ہوتی ہے، کیونکہ سمیں بہت ہیں لیکن چلے گی وہ جو صرف بائیو میٹرک ہے، اور سیٹ بہت ہیں لیکن چلے گا وہ جو PTA سے اپرووڈ ہے۔ جو PTA سے اپرووڈ نہیں ہے، جس کا ٹیکس پے نہیں ہوا، وہ ادھر ڈمی تو کام دے گا، ہرگز اس سے آپ کی کسی سے بات نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا ان اعمال کو، روحانی اعمال کو بھی بالکل ایسے سمجھیں کہ جس کی محنت آپ نے کی، جس کی محنت کے بعد استاد نے آپ کو کرنٹ عطا کیا، آپ کو نیٹ ورک میں اٹیچ کیا، جب آپ وہ نمبر ڈائل کرتے ہیں، جب وہ عمل پڑھتے ہیں، وہاں سے آپ کو موکلات ریسکیو کرتے ہیں، تو سمجھ لیں کہ بندشیں، رکاوٹیں اور جادو، جنات، یہ سب کے سب ہٹتے ہیں، کٹتے ہیں، ان کا ڈیرہ اور بسیرا ختم ہوتا ہے، اور گھر میں آنے والا کنیکشن ختم ہوتا ہے، اور ہمیشہ کے لیے آپ کو سکون اور عافیت ملتی ہے۔ اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ صرف آپ کا علاج نہیں ہوا بلکہ یہ آئندہ کے لیے عمل بھی آپ کی ملکیت ہے، آپ کے کام آئے گا انشاءاللہ، آپ کے آخری سانس تک آپ کا یہ ساتھ دے گا۔ لیکن اگر اس کے بغیر، آپ نے بے شمار لوگ دیکھے ہوں گے کہ جو صرف ٹکرے مارتے ہیں، کامیابی ان کے بہت دور ہوتی ہے، کوسوں دور ہوتی ہے، اور کسی صورت بھی وہ قرآن پاک پڑھنے، قرآن پاک کی مختلف صورتوں کے حافظ ہونے، مختلف صورتوں کے ورد کرنے، اور غائبانہ اور بغیر کسی سپورٹ کے چلہ کشی کرنے کے، وہ نہ صرف مایوس اور نا امید ہوتے ہیں بلکہ رفتہ رفتہ نفسیاتی مریض ہو جاتے ہیں، نفسیاتی امراض کا شکار ہو کے وہم، وساوس، خوف اور ایسی چیزیں ان کو گھیر لیتی ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنی ذات، اپنے کمرے، اپنی چار دیواری تک محدود ہو کے سسک کے بلک کے جان دے دیتے ہیں، لیکن کامیابی بہت دور رہتی ہے، اور یہ سسکنا اور بلکنا ان کے دشمن کی کامیابی ہوتی ہے۔ لہذا اپنے دشمن کو ناکام بنانے کے لیے اپنے ان وساوس کو، اپنے ان اوہام کو، اپنے ان فکرات کو اتار پھینکنا ہوگا، آگے بڑھ کے کسی بھی ماہر معالج سے عمل لے کے انشاءاللہ اپنے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کے واروں کو ناکام بناتے ہوئے کامیابی کی عظمت پر، کامیابی کی بلندی اور کامیابی کی چوٹی پر چڑھنا ہوگا، جو انشاءاللہ نہ صرف ممکن ہے بلکہ اب تک ہزاروں لاکھوں لوگ وہ کامیابی حاصل کر چکے ہیں۔